الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب أعوذ بك من همزات الشياطين من همزه ونفخه ونفسه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَىٰ دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ اور ہم یقیناً انہیں ہلکا عذاب چکھائیں گے بڑے عذاب سے پہلے تاکہ وہ واپسی کا راستہ اختیار کر لیں اللہ رب العزت کی حمد و ثنا کے بعد درود و سلام سید الرسل خاتم النبیین سید ولد آدم جناب محمد الرسول اللہ
सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात गिरामी पर एक अहम तरीन मसला जिससे हर इंसान को हर लम्हे वास्ता पड़ता है और उसके हवाला से मुख्तलिफ तरह के मौक़िफ़ लोगों ने इख्तियार कर रखे हैं, उसको समझना, बसीरत और दानाई के साथ उसका हल सामने लाना, वो हर मोमिन मुसलमान के लिए इंतहाई ज़रूरी है। और इसकी तफ़हीम और समझ के बाद इंसान का ईमान कई गुना जो है वो बढ़ जाता है और उसमें इजाफा हो जाता है। इस मज़मून की तफसील अगरचे दरकार है, लेकिन एक ही मजलिस के अंदर अगर उसको बयान करने की कोशिश की जाए तो जो ज़रूरी चीज़ें इस हवाला से ज़हन में रहनी चाहिए उनकी तरफ मैं इशारा करने की कोशिश करूँगा। इस जहान का खालिक और मालिक सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है, और उसने कहा था कि लौ काना फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफसदता। इस आसमान और ज़मीन और जहान में अगर कोई और भी इख्तियार रखने वाली हस्ती मौजूद होती तो उसकी वजह से ये आसमान और ज़मीन तलपट हो जाते, इनमें फसाद रूनुमा हो जाता। फसुबहान अल्लाहि रब्बिल अर्शि अम्मा यसिफून। अल्लाह ताला अपनी तक़दीस बयान करते हैं और फिर इसके सबूत में कुरान मजीद की आयात और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की बेशुमार अहादीस मौजूद हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि इन्ना रब्बकुमुल्लाहु अल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ फ़ी सित्तति अय्यामिन सुम्मा इस्तवा अलल अर्श। तुम्हारा रब वो है जिसने आसमानों और ज़मीन को पैदा किया, फिर वो अर्श मुअल्ला पर जो है वो मुस्तवी हुआ। लेकिन इस जहान को बनाने के बाद वो कोई अज़्व मुअत्तल बनकर नहीं रह गया। जिस तरह के ईसाई ये समझते हैं कि खुदा आसमान ज़मीन बनाने के बाद जब थक गया तो बाग़ अदन में सैर करने और आराम करने के लिए बैठ गया। और फिर उनका ख्याल बाज़ लोगों का ये है कि अब ये मामला उसने दूसरों के सुपुर्द कर दिया है, इसमें अब उसका कोई अमल दखल नहीं है। ये जो कुछ दुनिया के अंदर ये आसमान ज़मीन में हो रहा है, जबकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद क्या फरमाता है, युदब्बिरुल अम्र मा मिन शफीइन इल्ला मिन बादि इज़्निह। सिर्फ उसने जहान को बनाकर आजाद नहीं छोड़ दिया, बल्कि कहीं फरमाया युदब्बिरुल अम्र युफस्सिलुल आयाति लअल्लकुम बिलिकाइ रब्बिकुम तूक़िनून। अल्लाह ताला अपनी निशानियों को तफसील से बयान करता है और तदबीर और उमूरे जहान को अंजाम देने में वो जर्रा बराबर भी बेखबर और गाफिल नहीं। इस दुनिया के अंदर कायनात में मौजूद वुसअत में जहां कहीं भी कोई जर्रा जमीन पर हरकत करता है वो अल्लाह के हुक्म के बगैर नहीं होता। ये कोई जज्बाती बातें नहीं है, ये वो मजबूत मौक़िफ़ है जो उन लोगों के मुकाबला में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने मानने वालों के सामने रखा और न मानने वालों को दावत दी कि अकल और नकल का तकाजा यह है कि इस जहान को जिसने पैदा किया है उसके बाद इसकी तदबीर और इसके इंतजामात भी उसने अपने हाथ में रखे हुए, बेखबर नहीं है। इसलिए इस बात को अच्छी तरह समझना चाहिए, चूंकि जब भी कोई मुश्किल वक्त आता है, कभी जलजला आ जाता है, कभी कोई आफत आ जाती है, कभी किसी और मुसीबत से इंसान को वास्ता पड़ता है, ये
1 साल से ज्यादा हो गया एक ऐसी बला जो है वो हमारे सामने नमूदार हुई है, जिससे हर इंसान परेशान हो गया है। उसको कोई सुझाई नहीं देता और कोई हल जो है उसको नजर नहीं आता। हत्ता के मानने वाले भी बहुत दफा शिकवा को ना नजर आते हैं, गिला करते हुए दिखाई देते हैं। और यह मामला सिर्फ इस वक्त के इंसान का नहीं है, हमेशा से इंसान का मामला ऐसा ही रहा है। फिर उसको रुजू का मौका मिलता है और ईमान जो है उसकी ताजगी नसीब होती है, तो फिर वो तौबा का रास्ता इख्तियार करके दोबारा अल्लाह पर ईमान को मजबूत करता है। वरना ये गिला करना, शिकवा करना, जब भी किसी पर मुश्किल वक्त आता है, किसी की कोई जवान मौत हो जाती है, किसी की कोई चीज छिन जाती है, वो कहता है इस रब ने हमारे साथ जो है वो क्या जुल्म कर रखा है, ये हमसे क्या लेना चाहता है। अगरचे वो जुबान से अल्फाज अदा न करे, दिल में जरूर होता है कि फलां मेरी दुकान के सामने वाली दुकान जो है वो इतनी चल रही है, वो कहां तक पहुंच गया है, मेरी किस्मत में जो है वो फकर ही रखा है। ये मुसीबतें जो है ये सिर्फ गरीबों ही के लिए हैं। और फिर बाद लोग जो है ये ताना देते भी नजर आते हैं, भाई तुम्हें सब कुछ मिला, नमाजें तुम पढ़ो, हम क्यों पढ़े, हमारा क्या वास्ता है इनसे, हमें मिला ही क्या है। तो ये गलत फहमी। और फिर इसमें ये मामला दो चंद हो जाता है और मामलत हो जाती है जब इसको साइंसी हवाला से तरक्की के नाम पर और अकली अंदाज में लोग पेश करने की कोशिश करते हैं और इनकी हिमायत करते हैं कि दुनिया में वाकईतन कुछ नहीं है जो अल्लाह रब्बुल इज्जत कर रहा है, ये तो ढोंग है जो मजहबी लोगों ने रचा रखा है। हकीकत ये है कि ये इत्तेफाकात का नतीजा है। जलजले आते हैं, प्लेटें जो हैं वो डिस्टर्ब हो जाती हैं और उसके नतीजा के अंदर ये जमीन हिल जाती है। कई और अफसाने जो हैं वो पैदा होते हैं, जलजला हो या कोई और आफत हो, ये बारिशें ज्यादा होती हैं, सैलाब ने तो आना ही है, फिर कच्चे मकानों ने गिरना ही है, ये तो इत्तेफाक है। मगर मोमिन इस तरह नहीं सोचता। मोमिन क्या कहता है, इस दुनिया के अंदर जो जो चीज हरकत में आती है, जैसे आती है, मोमिन ये समझता है कि इसमें मेरे भले की क्या चीज है, मेरी इस्लाह का क्या रास्ता है, मेरे लिए क्या रखा गया है। अयहसबुल इंसान अन युतरका सुदा, इंसान ने ये समझ रखा है कि बस उसको आजाद छोड़ दिया गया है, कोई उसको पूछने वाला नहीं और कोई मकसद नहीं है उसकी जिंदगी का। नहीं, फरमाया तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। ये दुनिया तो बड़ी हुई है जगह जगह पर कि अल्लाह ताला इसको दारुल इम्तिहान बनाकर मुम्तहिन जो है वो बना है और फिर इम्तिहान देने वालों की निगरानी कर रहा है। वो मुम्तहिन है, हम इम्तिहान देने वाले हैं, दारुल इम्तिहान में हैं। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस हवाला से, इस जिंदगी के हवाला से, सूरह मुल्क हो, सूरह दहर हो, कई और जगह पर फरमाया इन्ना खलकनल इंसान मिन नुतफतिन अमशाजिन नब्तलीहि फजअलनाहु समीअन बसीरा। ये बला और इब्तिला जो है ये इंसान के साथ अल्लाह ने रखी है कि मैं परखूं, जांचूं तो सही। यानी जब तब्दीली ना आए और उसकी वजह से दुख और सुख वो मिले जुले हुए ना हो, एक आदमी को दुख ही मिलते हो, एक तो जो है वो सुख हो उसने कभी दुख देखा ही ना हो, यह मुमकिन नहीं है। इंसानी जिंदगी के अंदर खुशी, गम और फिर इसी तरह मुसीबत और आसानी सब साथ चलते हैं। ये एक वाकयाती चीज है, इसके लिए किसी शहादत की जरूरत नहीं है। लेकिन ऐसी हालत के अंदर मोमिन को क्या समझना चाहिए और असल मसला क्या है, क्या ये महज इत्तेफाकात है या अल्लाह की तदबीर के हिस्से हैं? तो सही बात यह है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है इन्ना खलकनल इंसान मिन नुतफतिन अमशाजिन नब्तलीहि, हम इनको आजमाते हैं फजअलनाहु समीअन बसीरा, कि ये जो आंखें और ये जो अल्लाह ताला ने समाज की कुव्वत दी है इनको काम में लाओ और फिर देखो इसके नतीजा के अंदर यहां क्या हो रहा है, इस दुनिया के अंदर ये तब्दीलियां क्यों रुआ हो रही हैं। आज हमारी साइंस जो है वो भी वक्त पर क्या है उस पर बहस करती है, लेकिन इसके मावरा जो पोशीदा हिकमतें हैं कि ये क्यों होता है। भाई प्लेटें जो है वो आपस में टकराती होंगी, जिलजिला आता है, लेकिन क्यों आता है, आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, वो कभी कभार ही सही वो क्यों होता है। हाँ, वो अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है वो कभी कभार इंसान को झंझोड़ कर मिनहैसुल उम्मत जो है वो कहता है कि ऐ इंसान कहीं गाफिल ना हो जाना कि तू ही इस दुनिया के अंदर जो है वो बाइख्तियार है, इसके अलावा यहां किसी को कुछ पूछने की जरूरत नहीं है, किसी का कोई इख्तियार नहीं चलता, इससे जो है वो बच जाता। तो कुछ नहीं है, अल्लाह सब कुछ है।
تیری حیثیت جو ہے وہ ایک پڑے کاہ کے برابر بھی نہیں ہے، اور اللہ رب العزت کے لیے کوئی چیز جو ہے وہ ماورا نہیں ہے، سب کچھ اس کے سامنے ہے۔ وہ اپنی پوری تدبیر اور حکمت کے ساتھ اس دنیا کو چلا رہا ہے۔ وہ جب چاہتا ہے، جس وقت چاہتا ہے، اگر آدم کو چاہے تو جنت میں رکھے، جب اس کا حکم ہو تو وہ کہہ دے کہ اب زمین میں جو ہے وہ چلے جاؤ، جنت میں تمہارا ٹھکانہ نہیں ہے۔ کہیں ان کے دو بیٹے، اپنا ہی بھائی جو ہے وہ دوسرے کو قتل کر دے، یہ معاملہ چل رہا ہے۔ اللہ کا پیغمبر ہے نوح علیہ السلام، اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہا ہے کہ پانی کے سیلاب کے جو ہے وہ ریلے بہ رہے ہیں اور پہاڑوں سے اوپر پانی چلا گیا ہے، اور اس کا لخت جگر، اس کا بیٹا اس کی آنکھوں کے سامنے وہ غرق ہونے والوں کا حصہ بن گیا ہے، اور کہتا ہے یا رب ان ابنی من اہلی، اے میرے رب وہ میرا بیٹا ہے، کچھ اس کا خیال کر لو۔ تو اللہ کہتا ہے انہ لیس من اہلک انہ عمل غیر صالح، یہ تو خواہ میرا نبی ہی کیوں نہیں ہے، لیکن میں وہ اس قابل نہیں ہے کہ تیری وجہ سے میں اس کو چھوڑ دوں وہ غرق ہو کر رہے۔ یہ کیا نظام ہے؟ یہ وہی نظام ہے، اگر اس کی سمجھ آ جائے انسان کو پھر تو وہ خدا بن گیا۔ اس لیے اس کی سمجھ نہیں ہے۔ یہ تو پیغمبروں نے بھی کہا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ سورہ کہف میں آتا ہے، جب اللہ تعالیٰ نے ان کو خضر کے پاس بھیجا تھا کہ جاؤ جا کر دیکھو جہان کو میں کیسے چلا رہا ہوں۔ بظاہر چیزیں کچھ اور نظر آتی ہیں، حقیقت میں کچھ معاملہ اور ہی ہوتا ہے، اور وہ حقیقتیں اللہ کے علاوہ اور کوئی نہیں جانتا۔ جس طرح فضیل ابن عیاض کہتے ہیں کہ انسان کے لیے عافیت کے اندر جب معمول کی زندگی ہوتی ہے تو سب کچھ چھپا رہتا ہے۔ العافیت فیہ مستورون، سب لوگ چھپے رہتے ہیں۔ اذا ساروا الیہ بلاء، جب وہ چلتے ہیں اور ان کی طرف جو ہے وہ بلا نازل ہوتی ہے، جب کوئی آزمائش آتی ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر وہ حقائق کی طرف لوٹتے ہیں، اور پھر سار المؤمن الی ایمانہ والمنافق الی نفاقہ، مومن ایمان کی طرف چلا جاتا ہے، منافق جو ہے وہ نفاق کی طرف چلا جاتا ہے۔ آزمائشوں سے پتہ چلتا ہے بندے کو۔ مشکل وقت جو ہے وہ دکھاتے ہیں کہ بندہ کھڑا ہے یا نہیں، اور جب بندہ اللہ کے اتنے قریب ہو جاتا ہے اور جب وہ مصائب میں نہیں ہوتا تو وہ غور کرتا ہے کہیں مجھ سے غلطی تو نہیں ہو گئی، اللہ تعالیٰ ناراض تو نہیں ہو گیا، میری طرف توجہ ہی نہیں کر رہا۔ یہ تو بڑے لوگوں کی بات ہے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اذا اراد اللہ بعبد خیرا یصب منہ، صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ جب اللہ کسی کا بھلا چاہتا ہے تو پھر اس کو کسی مصیبت میں مبتلا کرتا ہے۔ کیا نظام ہے اللہ رب العزت کا، جس کو انسان سمجھ نہیں پاتا، اور اپنی خلق الانسان موجودا، اپنی جلد بازی کی وجہ سے شکوہ گناہ ہوتا ہے، گلہ کرنے لگتا ہے۔ یہی کچھ معاملہ قرآن مجید سے معلوم ہوتا ہے۔ غزوہ احد کے اندر بدر کی عظیم فتح کے بعد جب انہونی وہ ہو کر رہ گئی، تھوڑی سی تعداد کے اندر کفر کو جو ہے وہ للکارا گیا اور تہہ تہ کر دیا گیا، ان کو عبرت کا نشان بن گئے وہ، کہ چند لوگ جن کے پاس کچھ نہیں ہے، انہوں نے اتنی بڑی سلطنت کے لوگوں کو جن کا نام تھا ایک عرصہ دراز تھے، اور ان کا جو ہے وہ مریم کر دیا ہے، ان کو کیا حالت ہو گئی ہے ان کی۔ اللہ رب العزت نے آسمان سے اپنی نصرت اور مدد وہ نازل فرمائی تھی، اور اللہ نے وعدہ دیا تھا، مگر انسان اور خاص طور پر نفاق کے اندر رہنے والے کچھ لوگ جب غزوہ احد میں پہنچے ہیں اور پھر انہوں نے حالات جو ہے وہ بدر سے مختلف دیکھے، کیا کہنے لگے ہیں؟ وہ کہنا یظنون باللہ غیر الحق ظن الجاہلیہ، اے انسان تو بڑا جلد باز ہے۔ منافق بھی کرتے ہم بھی ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں اس نفاق سے بچائے۔ جگہ جگہ اگر زبان پر نہیں ہے، عمل سے دل میں ضرور خیال آ جاتا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ منافقوں نے بھی کہا یظنون باللہ غیر الحق ظن الجاہلیہ، یہ مرنا ہی لکھا ہے ہمارے لیے۔ یقولون هل لنا من الامر من شیء، وہ کہتے ہیں نبی آپ تو کہتے تھے کہ اللہ کی مدد آئے گی، اللہ تعالیٰ تمہیں جو ہے وہ آزاد نہیں چھوڑے گا، اللہ اپنی نبیوں کے ساتھ ہوتا ہے، یہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ اللہ فرماتا ہے ہاں اس میں کوئی شک نہیں ہے، قل ان الامر کلہ للہ، یہ معاملہ انسانوں کے سپرد نہیں، سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ یخفون فی انفسہم ما لا یبدون لک، اے نبی یہ دراصل منافق دل میں کچھ اور چھپائے ہوئے ہیں، یہ میٹھا میٹھا جو ہے وہ ہپ کرنا چاہتے ہیں اور کڑوا جو ہے اس کو دھو کرنا چاہتے ہیں، یہ مفادات کے یہ اپرچونسٹ ہیں، موقع پرست لوگ ہیں، یہ ایماندار نہیں ہے۔ قل ان الامر کلہ للہ یخفون فی انفسہم ما لا یبدون لک یقولون لو کان لنا من الامر شیء ما قتلنا ہاہنا، وہ کہتے ہیں کہ یار اگر ہمیں کوئی اختیار ہوتا اس طرح ہم قتل ہوتے۔ اللہ فرماتا ہے قل لو کنتم فی بیوتکم لبرز الذین، یہ انسانوں کے قتل سے گھبرانے والوں تمہیں اللہ نے آزمایا ہے اور تم نفاق کی وجہ سے بول پڑے ہو، ذرا ایمان والوں کی حالت دیکھو،
अगर अल्लाह ताला चाहता है, लौ कुंतुम फी बुयूतिकुम लबरज़ल लज़ीना कुतिबा अलैहिमुल क़त्लु इला मज़ाजिहिम, तो फिर मैदान में निकलने की भी जरूरत नहीं थी। अल्लाह ताला का अगर फैसला कुछ और होता और तुम्हारी मौत जो लिखी हुई है वो मैदान जंग की बजाय तुम घरों में होते, ऐनमा तकूनू युद्रिकुमुल मौत लबरज़ल लज़ीना कुतिबा अलैहिमुल क़त्लु इला मज़ाजिहिम, जहां कहीं मजबूत कलों के अंदर भी तुम होते, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यह फैसला तुम्हारी मौत का कर दिया था। यहां गज़वा उहद के अंदर मैदान में मौत हो रही है, वरना तुम घर में भी रहते, जिंदा नहीं रह सकते थे। अल्लाह ने तुम्हें मारना था, फैसला हो चुका था। अलैहिमुल क़त्लु इला मज़ाजिहिम। लेकिन आगे जो बात अल्लाह ने फरमाई, ये फिर क्यों अल्लाह इस तरह करता है, मैदान में लाकर कोशिशों के बाद मुकाबले के अंदर कुव्वत आई हुई है मारने के लिए, और फिर फैसला जो है वाक़अतन दूसरों के हक में हो जाता है। फरमाया अल्लाह लबरज़ल लज़ीना कुतिबा अलैहिमुल क़त्लु इला मज़ाजिहिम वलियब्तली अल्लाहु मा फी सुदूरिकुम। अल्लाह ताला इसी के जरिए से खरे और खोटे को अलग करना चाहता है। इब्तिला, आजमाइश में मुब्तला करता है अल्लाह ताला। वलियुमहिस मा फी कुलूबिकुम, और सोने को कुंदन बनाकर, जो कुंदन बने हुए लोग हैं मोमिन, अल्लाह युमहिस अल्लाहु लज़ीना आमनू मिनकुम, अल्लाह ताला उनको अलग करना चाहता है। और फिर फरमाया इस अलग करने के बाद जब खरा और खोट, लियमीज़ अल्लाहुल खबीस मिनत तय्यिब, खबीस और तय्यब को अल्लाह ताला जो है वो निखारना चाहता है। ये कैसे हो सकता है कि एक खबीस है एक तय्यब है, अच्छा है और बुरा है, लोहा है और सोना है इकट्ठे ही हो, ये तो जुल्म है। अगर लोहा और सोना जो है वो भी एक जगह पर रहे, अल्लाह सोने को अलग करना चाहता है और लोहे को सोने का हिस्सा नहीं बनाना चाहता। इसलिए मेरे भाइयों, मुसीबतों पर, दुखों पर, मुश्किल वक्त पर इसको अल्लाह की आजमाइश समझकर जो है वो इंसान को साबित कदम रहना चाहिए, खड़े रहना चाहिए इंसान को, उसका ईमान पहले से मजबूत होना चाहिए। अल्लाह फरमाता है वक़त्तानाहुम फिल अर्दि उममा मिनहुम अस्सालिहून व मिनहुम दून ज़ालिक, ये बनी इस्राइल के साथ अल्लाह ने यही किया। वबलौनाहुम बिल हसनाति वस्सय्यात, कभी लेकर कभी देकर। अल्लाह ताला की आजमाइश है ही है, कभी दुनिया देकर भी अल्लाह आजमाता है, और ये आजमाइश बड़ी सख्त होती है। जो देकर अल्लाह आजमाता है, बंदा कहता है मुझे क्या परवाह है किसी चीज की। वइज़ा अरदना अन नुहलिका क़रियतन अमरना मुत्रफीहा फफसकू फीहा फहक्का अलैहिल क़ौलु फदम्मरनाहा तदमीरा। देकर जब अल्लाह ताला किसी को आजमाता है, भूल जाता है वो बंदा कि किसी ने मुझे दिया है। क़ाल इन्नमा ऊतीतुहु अला इल्मिन इंदी, ये तो मेरे फन और इल्म का कमाल है जो मुझे मिला हुआ है, किसी ने क्या दिया है मुझे। खुदा को भूल जाता है बंदा। ये बड़ा मुश्किल वक्त होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास तौर पर कहा अपने सहाबा से, जब हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह को जो है वो जिजिया लेने के लिए हुजूर ने बहरीन में भेजा है, सही मुस्लिम में रिवायत आती है, और फिर वो लेकर वापस आया और अंसार सुबह की नमाज में हुजूर के सामने बैठ गए आकर। अल्लाह के रसूल ने कहा मुझे मालूम है कि तुम्हें पता चल गया कि अबू उबैदा जिजिया ले आया है। हंस पड़े नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्होंने कहा हाँ या रसूलल्लाह ऐसा ही मामला है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया अबशिरू व अम्मिलू, खुशखबरी तो है ही, उम्मीद भी रखो, मगर मुझे जिस बात का अंदेशा है मैं वो भी तंबीह तुम्हें करता जाऊं। इस माल के आने पर इतना खुश होना और इस माल को इस तरह जो है वो खुदा बना लेना कि असल मालिक को भूल जाना, मैं उससे तुम्हें जरूर डराता हूं। यानी जब कोई आसानी होती है उस वक्त इम्तिहान ज्यादा सख्त होता है, जिसका हमें एहसास नहीं होता। दुख आता है तो फिर बाज लोग सोचते हैं, और यकीनन सोचते हैं, बल्कि बाज नहीं अक्सर सोचते हैं। लेकिन जब कोई आसानी होती है, लापरवाह होता है बंदा, कतई उसको परवाह नहीं होती कि ये मेरे पास आया और ये आखिर किस लिए आया है, क्या तकाजा है इसका, ये देकर जो आजमा रहा है। अब्दुर्रहमान इब्न औफ जैसे जिनको अल्लाह ने बहुत कुछ दिया था, वो तो परेशान हो जाते थे कि दुनिया में इतनी सब कुछ मिल गया, आखिरत में कहीं कुछ मिलना ही नहीं। अल्लाह ताला इस दुनिया में देता, और यहां हर बंदा इसी सोच में है। हर वक्त हम जिस माहौल में रहते हैं, इससे नमाजें पढ़ने वाले सारी जिंदगी खपा देते हैं, लेकिन ये जो माल का बुत है जो अंदर बैठा हुआ है, ये नहीं निकलता, बिल्कुल नहीं निकलता। मेरे भाइयों, हालात ऐसे हो गए हैं, तलख मेरी बातें जरूर हैं, लेकिन इनको सुन लो और अपनी इस्लाह की कोशिश करो, और इनको खुदा ना बनाओ, खुदा के लिए उस अल्लाह को ना भूलो, उस मालिक को याद रखो। ये हाथों की मैल अगर आज तुम्हारे पास है तो वो अल्लाह की अमानत है, वो किसी और के सुपुर्द भी कर सकता है। इसलिए मेरे भाइयों, दुखों की बात तो बड़ी होती है, लेकिन सुखों के मामलात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर सहाबा से कहा फवल्लाह, मैं अल्लाह की कसम उठाकर कहता हूं। और किनसे कहा? हम जैसे लोग नहीं थे
اس دنیا کے اندر کائنات میں محمد کے ساتھی صلی اللہ علیہ وسلم رضوان اللہ علیہ مجمعین اس طرح کی جماعت قیامت تک نہیں آئے گی. لیکن پھر بھی انسان ہونے کے ناطے کہا میں اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں لل فقر اخشى علیکم، میں فقیری سے جو ہے وہ تم سے ڈرتا نہیں ہوں کہ تم فقیر ہو جاؤ گے، ولکن اخشى علیکم، وہ مجھے تو ڈر یہ ہے ان تبسط علیکم الدنیا، تمہارے اندر دنیا اس طرح پھیل جائے گی کما بسطت علی من کان قبلکم فتنافسوها کما تنافسوها، اور تم اس طرح اس میں غرق ہو جاؤ گے جس طرح پہلے قومیں جو ہیں وہ غرق ہو گئی. اور پھر کیا ہوا؟ اللہ کے انعامات کی قدر نہ کرنے کی وجہ سے وَتُهْلِكَكُمْ كَمَا أَهْلَكَتْهُمْ، ان کو بھی اللہ نے اسی مال کی وجہ سے ہلاک کر دیا. مجھے اندیشہ ہے کہیں اس مال کی وجہ سے تم بھی ہلاک نہ ہو جاؤ. میرے بھائیوں، یہ مسئلہ سمجھانا ہے، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اکثر بیان کیا کرتے تھے کہ جہان کے اندر اللہ خالق اور مالک ہے، آزمائش کی یہ دنیا ہے، اس میں امتحان کی کئی صورتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کر رکھی ہیں. اب اس آزمائش کے اندر کون کامیاب ہوتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ زہرۃ الدنیا، دنیا کی زینت اور اس کے پھول ہیں جو تمہیں نظر آ رہے ہیں. اب ان کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری آزمائش جو ہے وہ بڑی سخت ہے. ان ھذا المال حلوۃ خضرۃ حلوۃ، یہ سرسبز دکھائی دینے والا مال، یہ شیریں نظر آنے والا مال ہے. فمن اخذہ بحقہ فہو، اگر اس کو کسی نے اس کے حق کے ساتھ وصول کیا، اخذہ بحقہ فنعم المعونۃ ہوا، تو پھر یہ مال تمہارے لیے بہت مددگار ثابت ہوگا. اس کے حق کے ساتھ جب تم وصول کرے گو. ومن اخذہ بغیر حقہ، لیکن جب اس کے آنے کے بعد کوئی پرواہ نہ رہے، قارون کی طرح جس کے خزانے کی چابیاں جو ہے وہ اونٹ اٹھایا کرتے تھے، جماعتیں اٹھایا کرتے، اس نے یہی کہا تھا کون ہے دنیا، کون ہے فقیر، کس کا حصہ ہے، یہ سب میرا کمال ہے. اللہ رب العزت من اخذها بغیر حقہ فهو كالذی یاکل ولا یشبع، تو اس شخص کی، اس بدبخت کی مثال جو ہے وہ بالکل اسی طرح ہے جس طرح کوئی جانور وہ کھاتا رہتا ہے حتیٰ کہ اس کا پیٹ پھول جاتا ہے، افارا ہو جاتا ہے، اسے پیٹ اس کا خراب ہو جاتا ہے. بالکل اسی طرح اس مال کو بغیر حق کے لینے اور وصول کرنے والا اس بندے کی طرح یا اس جانور کی طرح ہے جو کھاتا رہتا ہے مگر سیر نہیں ہوتا، اس کا جی نہیں بھرتا. وَيَكُونُ عَلَيْهِ شَهِيدًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ، قیامت کے دن یہی مال اس کے خلاف گواہ بن کر اللہ کی عدالت میں کھڑا ہو جائے گا. یا اللہ یہ وہ بدبخت تھا جس نے تیری نعمتوں کی قدر نہیں کی تھی. اس لیے میرے بھائیوں، یہ اگر مال کے اندر کبھی اللہ تعالیٰ کھینچ لیتا ہے، فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ، اے جلد باز انسان، جب اللہ تجھے کچھ انعامات سے نوازتا ہے تو کہتا ہے بڑی مہربانی کی ہے اللہ تعالیٰ نے. وَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ، جب آزمائش کے اندر اللہ ذرا کھینچ لیتا ہے، تمہاری لگامیں کھینچتا ہے اللہ تعالیٰ، فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ، وہ جلد باز فوراً کہنے لگتا ہے اللہ تعالیٰ نے میری کوئی قدر نہیں کی، یہ تو زیادتی کی ہے میرے ساتھ. اللہ فرماتا نہیں، میں نے جو انعام کیا تھا اس آزمائش میں تو ناکام ہو گیا ہے. کلا بل لا تکرمون الیتیم، یہ یتیم جس کے ظاہری سہارے کو میں نے ختم کیا تھا تو کبھی نظر اٹھا کر بھی اس کی طرف نہیں دیکھتا تھا. ولا تحاضون علی طعام المسکین، تفصیل بیان کی اللہ رب العزت نے کہ پھر اس مال کا حق کیا ہے. میرے بھائیوں یاد رکھو، اس آزمائش کی دنیا کے اندر ہم جیسے کمزوروں کے لیے اس مالک نے جو نبی بھیجا تھا، جو رؤوف تھا، رحیم تھا، حریص تھا مومنوں پر، اس نے ہمیں کچھ دعائیں سکھائیں اور کہا اللہ سے ہر حال کے اندر مصیبت اور بلا جو ہے اس سے نجات کی اور اس میں کامیابی کی دعا کرتے رہا کرو، اس میں کامیابی حاصل کرنا. صلی اللہ علیہ. عبداللہ ابن عباس آ کر کہتے ہیں یا رسول اللہ، آپ مجھے جو ہے کوئی دعا سکھائیے، میں اللہ سے وہی مانگا کرو. اللہ کے رسول کہتے ہیں ہر حال میں اللہ سے عافیت مانگا کر، یا اللہ مجھے کسی آزمائش میں نہ ڈالنا، یا اللہ میں بہت کمزور ہوں. پھر آئے وہ کچھ دیر کے بعد پھر کہا صلی اللہ العافیہ. ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میدان جنگ میں کافروں کے سامنے ہیں، فرمایا کبھی بھی لا تتمنوا لقاء العدو، یہ نہ کہنا کہ میرا مارکا جو ہے وہ کسی کافر کے ساتھ ہوں، میں یوں کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا، بلکہ اللہ سے ہر حال صلی اللہ العافیہ، عافیت مانگتے رہا کرو. اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت اور اپنی عافیت میں رکھے. بچاؤ کا راستہ یہی ہے. اگر آزمائش آ گئی تو پھر اس کی وجہ سے ہوگا کیا؟ کامیاب چند ہی لوگ ہوتے ہیں،
اکثر جو ہے وہ ناکام ہو جاتے ہیں. دعا کرنی چاہیے اللہ رب العزت ہمیں ہر حال میں جو ہے وہ عافیت کی زندگی نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہر آزمائش میں، اگر اس کی طرح آزمائش تو آنی ہے، چھوٹی ہے بڑی ہے، اللہ فرماتا ہے یبتل الرجل علی حسب دینہ، جس طرح کا دینی معیار ہوتا ہے اللہ اسی کے مطابق آزماتا ہے. پیغمبروں کو اللہ نے سب سے زیادہ آزمایا ہے. اس آزمائش کے اندر کامیابی کی صورت کیا ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو تلقین کرتے اور صبح شام جو دعا کیا کرتے تھے، ان دعاؤں کے اندر ان اذکار میں ایک جامع دعا شامل ہے. اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرہ. اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی دینی ودنیای واہلی ومالی. اللہم استر عوراتی وآمن روعاتی. یہ دعا ہم سب کو کرنی چاہیے. اللہم انا نسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرہ. توفنا مسلمین والحقنا بالصالحین. اللہم انا نسألک العفو والعافیۃ فی دیننا ودنیانا واہلینا ومالنا. اللہم استر عوراتنا وآمن رواتنا. اللہم احفظنا من بین ایدینا ومن خلفنا وعن ایماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بک ان نغتال من تحتنا. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ.